अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में अपने वतन अज़ीज़ के सूबा सिंध में राइज एक मकरूह रस्म कारोकारी के मुतालिक कुछ बोलना चाहती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी हाँ, देखिए आज के रोशन ज़माने में भी ये रस्म अपनी पूरी आबोताब से जारी है, जिसकी मिसाल मैं अभी हाल में पेश आने वाले वाक़े से देती हूँ कि एक लड़की जो वो बनाती थी, अपनी यूट्यूब का वो इस्तेमाल करती थी। जब उसने घर जाना चाहा, अपने घर, तो उसके भाई ने उसको मना किया। भाई और माँ ने, जब वो नहीं मानी तो भाई ने उसको गोली मारकर मौत की नींद सुला दिया। ऐसे कई केसेस सुनने में आए हैं पाकिस्तान में। इस रस्म का नाम है इज्जत का कत्ल, इज्जत के नाम पर कारोकारी। लेकिन ये मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ तरीके से राइज है, जिसमें ज़्यादा मुतासिर जो है सूबा सिंध है। अब मैं बताऊं कि कारोकारी होता क्या है। ये एक ये असल में ज़मीनें बचाने की रस्म है। ज़मीनें बचाने के लिए एक सहीफे से निकाह, एक नाम नहाद पीर से निकाह और एक कारोकारी। फर्ज कीजिए किसी शख्स की बहन है 9 साल की या 10 साल की। अब उसे खतरा महसूस हुआ कि अब ये शादी होके जाएगी दूसरे घर, तो हमारे घर से ज़मीन भी जाएगी। उसने एक शिकार तलाश किया, मर्द शिकार तलाश किया, उसको मारा, साथ में अपनी बहन को मारा और उसके बाद फिर दोनों को इकट्ठा उनकी मैयतें करके कह दिया कि ये यानी सियाहकारी में मसरूफ थे, इस वजह से हमने उनको मार दिया। इस रस्म के जो असरात होते हैं वो दिल को पारा पारा कर देते हैं। मासूम बच्चियां, बेकसूर लड़कियां सिर्फ ज़मीनें बचाने की खातिर वो सियाहकारी में मुलव्विस कर दी जाती हैं किसी भी शख्स के साथ। वो भी मारा जाता है और लड़की भी मारी जाती है। दूसरा तरीका है सहीफे से निकाह। इसमें बुलाते हैं मौलवी साहब को, बाकायदा तैयारी होती है, खाने पकते हैं, बिरादरी इकट्ठी होती है और फिर मौलाना साहब बैठ के लड़की का निकाह पढ़ाते हैं कुरान पाक से। फिर वो कुरान पाक के पढ़ने के लिए वक्फ हो जाती है। फिर बस्ती के लोग उससे दुआएं करवाने आते हैं और वो शादी के हक से महरूम कर दी जाती है, ज़मीन बच जाती है। ये रस्म खाली जुहला में नहीं है, बड़े बड़े पढ़े लिखों में भी है, ताकि ज़मीन घर से बाहर न जाए। मखदूम खानदान की, बड़े मशहूर मखदूम खानदान की 3 बेटियां कुरान से ब्याही हुई हैं। अगर देखिए आप पढ़े लिखों, उसको जोहला को तो छोड़िए, ये पढ़े लिखों का हाल है। अब दूसरा निकाह होता है इनके यहाँ नाम नहाद पीर से, जो इनके रायजुल वक्त पीर होते हैं ना, उनके साथ निकाह पढ़ा दिया जाता है। वो सारी उम्र उसको देखते नहीं है, पूछते नहीं है, लेकिन वो पीर के नाम पर महफूज कर दी जाती है। फिर उसकी शादी नहीं हो सकती है। उसको कहते हैं हथनी। पीर से ब्याही हुई लड़की को कहते हैं हथनी। और वो भी मुकद्दस गाय बन जाती है, जिसकी पूजा हो सकती है और उसको कोई मसरफ नहीं होता है समाज में। ये हुआ तो इसको अंग्रेज को जब मालूम हुई थी ये रस्म, तो उसने बड़ी सख्त सजाएं रखी थी। लेकिन अंग्रेज के जाने के बाद फिर ये वही अपने आबोताब से रस्म जारी है, जिसकी के हालिया मिसाल कई लड़कियां भेंट दी गई हैं कारोकारी की रस्म की। इसके अलावा एक रस्म होती है वनी की। ये मकतूल और कातिल के दरमियान वो होता है, एक मुआहिदा होता है कि कातिल के घर से एक लड़की दी जाएगी मकतूल के घर को। अब अगर मकतूल के घर जवान लड़की नहीं है तो बच्ची ही दे दी जाएगी, चाहे वो 4 साल या 6 साल की क्यों ना हो। आप देखिए जुल्म, देखिए ये आज के रोशन ज़माने में ये जालिमाना रवाज
قائم ہیں اور ان کا سلسلہ چل رہا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں ایک شادی کا احوال۔ ایک لڑکی نے لا میڈیکل سے پڑھی ہوئی لڑکی بھی تھی، لڑکا بھی تھا، اور یہ دونوں جاب کر رہے تھے ایک ہی ہاسپٹل میں۔ پھر انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو پسند کیا، گھر والوں کو آگاہ کیا۔ لڑکی کے گھر والے تیار نہیں ہو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ قبائلی سسٹم کا لڑکا ہے، یہ کسی وقت بھی دغا دے سکتا ہے، لیکن لڑکے نے یقین دلایا کہ وہ ایسا کچھ نہیں ہوگا اور شادی کر دی جائے۔ نتیجہ یہ ہوا گھر والوں نے ہتھیار ڈال دی اور لڑکی کو بیاہ دیا۔ اب ان کی گود میں 5 مہینے کا بچہ تھا۔ لڑکے گھر سے بلاوا آیا شادی کا لڑکے کے بھائی کے لیے۔ یہ خوشی خوشی پہنچے وہاں پہ، اور جیسے بارات آنی تھی شام کو، تو صبح یہ حادثہ پیش آیا ان کے یہاں کہ لڑکی کے گھر سے جہیز کی مد میں سامان آیا۔ جب سامان آیا تو یہاں پہ کچھ لڑکے کے بھائی سے، جو کہ دولہا بننے کو تھا، اس میں اور لڑکی کے گھر والوں میں جو آئے ہوئے تھے، کچھ ناچاقی ہوئی اور دولہا نے پسٹل نکال کے آنے والے شخص کو مار ڈالا۔ اب اس کی میت پڑی ہوئی تھی اور لوگ کہہ رہے تھے جو گھر میں شادی کے تھے کہ ایک عورت قربانی دے گی تو دولہا بچ جائے گا۔ ایسے میں وہ عورت کون نظر آئی؟ وہ نظر آئی وہ میڈیکل سے پڑھی ہوئی ڈاکٹر۔ اس کا ڈاکٹر شوہر اس کے پاس آیا اور اس نے کہا آج تمہاری وفا کے امتحان کا دن ہے، میرے بھائی کی خاطر تم قتل ہو جاؤ۔ وہ رونے لگی، اس نے ہاتھ جوڑے، اس نے کہا کہ مجھے مار ڈالو بے شک، لیکن کاری کا دھبا نہ لگاؤ میرے دامن کے ساتھ۔ لیکن اس کے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتا تھا نا، کاری کیا جانا ضروری تھا تاکہ قتل کو چھپایا جا سکے، اس قتل عمد کو۔ چنانچہ اس کی فریاد نہیں سنی گئی، وہ 5 مہینے کا ہمکتا بچہ اس کی گود سے چھینا گیا اور اس کے بعد اسے اسی مقتول کے پاس لے جا کے گولی مار کے ٹھنڈا کر دیا گیا، اور اس کی میت، اس مقتول کی میت کے اوپر آڑی ترچھی ڈال کے، اور پھر لڑکی والوں سے بتایا گیا کہ یہ کاری کر رہے تھے، دونوں سیاہ کاری میں ملوث تھے، اس وجہ سے یہ مار ڈالے گئے۔ اور اس طرح سے لڑکا بچ گیا، شادی ہوئی اس کی۔ اب یہ ایسا دلخراش واقعہ تھا کہ جس نے مجھے جھنجھوڑ کے رکھ دیا کہ، اور میں بے اختیار یہ کہنے پہ مجبور ہو گئی کہ واقعی دوسری جگہ شادی کرنا ایک بہت ہی وقتی طور سے تو بہت اچھا لگتا ہے، پسند کی شادی، لیکن یہ پسند کی شادیاں اپنے دلوں میں کتنے دکھ اور تکلیف لے کے آتی ہیں، یہ ہم بچوں کو کیسے بتائیں؟ یہ ان کو خود سمجھنے کے لیے ان کے شعور کی پختگی ضروری ہے۔ بے شک پسند کی شادی کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن اپنی پسند میں اپنے گھر والوں کو شامل کیجیے اور ان کی رائے کو شامل کیجیے تاکہ آئندہ کے نقصانات سے بچت ہو سکے۔ یہ نقصان بڑا نقصان تھا لڑکی کے لیے بھی کہ اس کی زندگی چلی گئی، اور لڑکی کے گھر والوں کے لیے کہ ان کی ممتا اجڑ گئی، ان کے گھر کا ایک اہم رکن زندگی سے محروم ہو گیا، بغیر کسی خطا کے، بغیر کسی قصور کے۔ اور اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وعلیہ الطیبین الطاہرین۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے ان دعاؤں کے ساتھ کہ پروردگار عالم آپ کے بچوں کو آپ کے احکامات کا پابند کرے اور اچھے راستے پر چلے، نیک راستے پر چلے، اور اس کے ساتھ خدا حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔